निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। जी कुछ इसी शेर की तरह, गालिब के शेर की तरह, अमेरिका भी बहुत बेआबरू होकर इराक से निकलने जा रहा है। इस बड़ी खबर के साथ साथ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल पर आई रिपोर्ट से क्यों आखिरकार अमेरिका हिल गया है। आज़ाद बन इंडिया आप देख रहे हैं। आदिल खान आज़ाद का सलाम कबूल कीजिए। खबर सिर्फ इराक और ईरान तक महदूद न रहेगी, उससे भी आगे बढ़ेगी। पहली बात इराक की। अफगानिस्तान की ही तरह इराक से भी अब अमेरिकी फ़ौज का शामियाना उखड़ने वाला है और बाकायदा इसके लिए कागज़ों पर एक डील पर दस्तखत किए गए हैं। रिपोर्ट्स रॉयटर्स के हवाले से आई, 7 सितंबर की रोज़ आई। अमेरिका और इराक दोनों की हुकूमतें इराक से अमेरिकी नेतृत्व वाली, अमेरिकी लीड वाली जो गठबंधन सेनाएं, अलाइड फोर्सेस हैं, उनको वापस बुलाने के प्लान पर एक राय हो गई है, पहुंच गई हैं सहमति पर। सितंबर 2025 तक, इस महीने के आखिर तक सैकड़ों अमेरिकी फौजियों के इराक से चले जाने की उम्मीद है। बाकी बचे फौजी भी 2026 के आखिर तक वापस चले जाएंगे। दरअसल इराक में अमेरिकी फ़ौज की मौजूदगी के खिलाफ गुस्सा बढ़ता जा रहा है और इस गुस्से के नतीजे में यूएस के अड्डों पर हमले भी बढ़ रहे थे। गाज़ा पर 11 महीने पहले शुरू हुई इजरायली जंग के बाद या इजरायली हमलों के बाद अमेरिका ने हमेशा की तरह आंख बंद करके इजराइल का साथ दिया और तब अमेरिकी अड्डों पर और ज़्यादा खतरा बढ़ गया। इसके बाद इराक को कहना पड़ा कि बहुत हो गई वफा, अब यहाँ से हो जाओ दफा। लिहाजा इराक से भी अमेरिका को रुखसत होना पड़ रहा है। अफगानिस्तान से तो बुरी तरीके से खदेड़े गए थे। अमेरिका के पास इराक में लगभग अभी बताया जाता है कि 2500 फौजी हैं। इनमें से सैकड़ों इसी महीने निकल जाएंगे। 2500 फौजी किसी विदेशी ज़मीन पर होना बहुत बड़ी बात होती है। पड़ोसी मुल्क सीरिया में अमेरिका के 900 फौजी हैं। इराक में जर्मनी, फ्रांस, स्पेन और इटली समेत दूसरे ममालिक की फोर्सेस भी मौजूद हैं और शायद अमेरिका के साथ उनको भी इराक की ज़मीन छोड़नी पड़ेगी। इराक में सद्दाम हुसैन की रिजीम को ख़त्म करने के लिए ये तमाम आए थे और तभी से यहाँ बसकर बैठ गए, क्योंकि कभी भी अपने दुश्मन ममालिक को कंट्रोल करना हो तो उनकी ज़मीनों पर अड्डे बनाने पड़ते हैं, ये कहना पड़ता है। अमेरिका की पॉलिसी यही है। और सिर्फ ऐसा नहीं कि इराक में बसे अड्डों से इराक कंट्रोल होगा, बल्कि आसपास के ममालिक भी और अपने दोस्त इजराइल की हिफाजत भी, वो भी होती रहेगी। तो ये सब चीज़ें थी, लेकिन हल्के हल्के अमेरिका का जो हथौड़ा है वो कमज़ोर हो रहा है। इतना कमज़ोर हो जाएगा कि वो हार जाएगा, बर्बाद, अभी नहीं कह सकते। लेकिन हमने ज़िंदगी में या दुनिया में आज तक जितनी हिस्ट्री पढ़ी, यही पढ़ी, एक साम्राज्य हुआ करता था। देयर वॉज अ किंगडम, देयर वॉज अ किंग। अलेक्जेंडर, आप पढ़ लीजिए क्या हुआ। हिटलर, आप पढ़ लीजिए उनका क्या हुआ, आखिर कैसा, जिंदगी कैसी थी छोड़ दीजिए, है ना। आप पढ़ लीजिए कि तैमूर का क्या हुआ, आप पढ़ लीजिए कि ब्रिटिशर्स का क्या हुआ, पढ़ लीजिए ना। जो जो आया, दुनिया में जिसने भी अपने जोर का डंडा घुमाया, उसका आखिर कैसा हुआ। आज भी जो लोग डंडा घुमा रहे हैं उनका क्या होगा नहीं पता। खैर, बंद करते हैं, तकरीर ना हो जाए कहीं। तो रॉयटर्स की आपने हेडलाइन देखी। रॉयटर्स की हेडलाइन में ये रिपोर्ट एक्सक्लूसिवली छपी है 7 सितंबर 2024 आज। कहा है कि इराक और यूएस में डील हो गई है। आप सैकड़ों ट्रूप्स जो हैं इसी साल निकल जाएंगे फर्स्ट ईयर, और यानी 2025 में, और बाकी ट्रूप्स निकलेंगे। खबर इतनी बड़ी थी कि इसे मिडिल ईस्ट आई ने भी देखा। यूएस एंड इराक अग्री ऑन प्लान टू विड्रॉ यूएस ट्रूप्स। हमने आपको 2 जगह से खबर दिखा दी ताकि आपको इत्मीनान हो जाए कि आपका दोस्त और ख़बरों का ये खादिम आदिल खान खबर सही दिखा रहा है। द वॉल स्ट्रीट जर्नल की खबर देखिए। अब ज़रा ईरान का मामला देखिए, और ईरान का यह मामला यहाँ से पता चलता है कि कितना ही सैंक्शन लगा ले वेस्ट ईरान पर, कितनी ही धमकियाँ दे दे, ईरान एक वो मदमस्त हाथी है जो स्लो तो चल रहा है, लेकिन चल रहा है अपनी चाल से और अपनी मर्जी से। यहाँ सितंबर 6, 2024 की खबर है, शाम वहाँ छपी थी। इंडिया में 7 सितंबर लग चुकी थी। यूएस टेल अलाइज ईरान हैज सेंट बैलिस्टिक मिसाइल्स टू रशिया। अमेरिका ने अपने दोस्त ममालिक को ये बताया है कि ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइलों का एक ज़ख़ीरा भेज दिया है रशिया में। हम मना करते रह गए,
اور یہ بیلسٹک میزائل جو ایران کی طاقت ہے، جس کی وجہ سے بہت سے ویسٹرن ملک، خاص طور سے امریکہ اور اسرائیل کھلا حملہ یا کھلی جنگ ایران کے ساتھ نہیں لڑ پا رہے ہیں، اس طاقت کا ایک چھوٹا سا حصہ اس نے رشیا کو دے دیا ہے۔ وہ چھوٹا حصہ اتنا بڑا ہے کہ یوکرین کو بھاری نقصان پہنچا سکتا ہے، وہ یوکرین جس کے پیچھے ویسٹ کھڑا ہے۔ اب رپورٹ کیا کہتی ہے سر، وہ میں آپ کو شارٹ کر کے بتاؤں، اس سے پہلے خبر کہاں سے آئی ہوگی وہ بھی سمجھ لیجئے۔ کیو انڈیپینڈنٹ یوکرین کا اخبار ہے، کی وہاں کی راجدھانی ہے بھیا، انہوں نے بھی اس کو چھاپا، اور انہوں نے چھاپا تو دنیا بھر کو پتہ چل گیا۔ ایران سینٹ شارٹ رینج بیلسٹک میزائلز ٹو رشیا، WSJ رپورٹس، لیکن انہوں نے وال اسٹریٹ جرنل کے حوالے سے چھاپا۔ خیر چھوڑو چھپا چھپائی کیا ہے، خبر دیکھو یار، بیلسٹک میزائلز شارٹ رینج ایران جو ہے وہ دے رہا ہے۔ نمبر کتنا آیا ہے، کتنی دے دی ہیں؟ ابھی جو نمبر سامنے آیا ہمارے، اور میزائل کون کون سی گئی ہیں؟ میزائلز گئی ہیں رشیا کو ایران کی طرف سے ذوالفقار اور فتح، ہم لوگ ذوالفقار کہتے ہیں نا، ذوالفقار اور فتح، 110 میزائلیں دی گئی ہیں۔ 110 میزائلیں اپنے آپ میں بہت بڑی بات تھی، اور یہ تو وہ نمبر ہے جو نکل کر سامنے آیا ہے نا، جو نہیں پتا ہے اصلی وہ کتنا ہوگا، اور یہ کنسائنمنٹ پہلا تھا یا آخری تھا کوئی نہیں کہہ سکتا۔ 300 سے 700 کلومیٹر کی رینج ہے اس میزائل کی، اور یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ خوبصورت سی میزائل کی تصویر اسی کی ہے۔ اس میں شاید ذوالفقار اور فتح دونوں ہیں جو لانچ ہو رہے ہیں، یا ذوالفقار ہے، خیر جو بھی، ایران کی میزائل ہے۔ ایران نے اپنے دم پر قوت و طاقت حاصل کی۔ سب سے پتہ ہے کیا ہے، اگر آپ کو دنیا میں اپنی موجودگی درج کرانی ہے تو آپ کو سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے نکلنا ہوگا۔ اسرائیلی کیا تھے، باہر سے لا کر بسائے گئے فلسطینیوں کی زمین پر لوگ، پیسہ تھا ان کے پاس، لیکن انہوں نے اسے اپنی ٹیکنالوجی میں لگایا۔ اب دیکھیے عرب ممالک کتنا اکوت دولت ہے، اجرا پیسہ ہے، کیا کر رہے ہیں؟ اونلی خبصہ اللہ طول نوم یا اللہ حبیبی، کچھ نہیں کر رہے۔ ٹیکنالوجی میں کہاں ہے؟ آپ باہر سے لوگ بلاتے ہیں۔ ایران نے جو بھی سینکشنز کے بعد تیل گیس بیچنے سے پیسہ ملا، اپنی ٹیکنالوجی کو امپروو کرنے میں لگایا۔ اسے پتا تھا آپ کی دنیا میں، اس دنیا میں آپ کی وقت کس چیز سے ہوگی؟ آپ کی ٹیکنالوجی سے، طاقت سے۔ اب ایران کے ڈرونز کو روس استعمال کر رہا ہے، شاہد ڈرونز کو، آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ ہے طاقت۔ تو یہ باقی ممالک کو بھی سمجھنی ہوگی، یہ وقت اس کا ہے۔ خیر ہاں، میں نے الگ خبروں کی بات کہی تھی، تو یہ ہے کہ اسرائیل حملے بڑھا رہا ہے حزب اللہ کے خلاف ساؤتھ لیبنان میں، اور آرمی جو اسرائیلی چیف آف اسٹاف ہے اس کی طرف سے ایک بیان آیا ہے جو کرنٹ رپورٹ نے بھی چھاپا ہے، کہ آرمی جو ہے وہ حزب اللہ کے خلاف جنگ کی تیاری پر فوکس کر رہی ہے، اور ہم لیبنانی ٹیریٹری میں اندر گھس کر ایکشن کرنے کا پلان بنا رہے ہیں۔ اور یہ ایک تصویر ہے جس میں آپ کو ڈرون سے لی گئی تصویر ہے، جہاں پر بم مار کر اس جگہ کو تباہ کر دیا ہے اسرائیلی ایئر فورس نے، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ وہ انڈر گراؤنڈ فیسلٹیز تھیں حزب اللہ کی جو 2020-21 سے بنائی گئی تھیں، اور یہاں پر بنکر بسٹر بامبس مارے گئے۔ مین زمین کے نیچے بھی اگر کوئی چیز اسٹرکچر بنا ہو تو اسے بھی وہ بام تباہ کر دیں گے، کیونکہ اسرائیلی ایئر فورس کو یہ پتا تھا کہ یہاں زمین کے نیچے لانچر، راکٹس، میزائلز اور نہ جانے کتنا آرمز اور ایمونیشن حزب اللہ کا ہے۔ یہ بنکر بسٹر بام بین ہے، اس کے باوجود ان کا استعمال کیا گیا ہے ساؤتھ لیبنان میں، کیونکہ حزب اللہ کی کمر توڑنا چاہ رہا ہے اسرائیل، اور اسرائیل سے حزب اللہ بار بار یہ کہتا ہے کہ تم جو کرتے ہو نا وہ خلال سے نکلتی ہوئی بوٹیوں کے ریشے برابر ہے، ابھی تم نے دیکھے نہیں ہیں، پوری ران رکھی ہوئی ہے۔ The valleys there host an alleged underground facility whose construction started on 2021 اور یہ رات میں حزب اللہ کے اوپر جو حملہ ہوا اس کا نظارہ ہے، آگ کا غبار، اتنی بڑی روشنی، کتنے بڑے حملے، 20 ریڈ جو ہیں اسرائیل نے انجام دیے ہیں سرفا، فرون ولیج جو سدرن لیبنان میں آتے ہیں، سرفا اور فرون 2 گاؤں میں۔ تو میں نے کہا کہ آپ کو یہ خبریں بھی بتانا بے حد ضروری ہے۔ امید ہی کرتا ہوں چھوٹا سا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے، اور ہیڈ لائنز شو آئے گا 2:30 سے 3 بجے کے بیچ، ضرور دیکھیے گا۔ تھینک یو۔